अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। आपने देखा कि कल का भी जो जलसा हुआ है इमरान खान साहब का, वो भी एक अनप्रेसिडेंटेड जलसा था और इसी तरह रोज़ाना की बुनियाद पे उनके जलसे हो रहे हैं। और ये इन इटसेल्फ एक अनप्रेसिडेंटेड फिनोमिना है कि कोई भी पॉलिटिकल लीडर इतने-इतने बड़े जलसे रोज़ाना की बुनियाद पे कर रहा है और उसका जो प्रेशर है, अब वो फ़ील किया जाना शुरू हो चुका हुआ है। और हम देख रहे हैं कि ये जो एक टोला लाया गया था, जो कि आपको याद होगा यूक्रेन में एक कॉमेडियन को हुकूमत दी गई और वहां पे उसको इंस्टॉल किया गया था और यहाँ पे पूरा एक ग्रुप है कॉमेडियंस का जिसको यहाँ पे इन्होंने आगे इंस्टॉल करवा दिया। अब ये जो ग्रुप है कॉमेडियंस का, अब उनको समझ नहीं आ रही। अब देख रहे हैं इकोनॉमी की क्या सूरत हाल है। इकोनॉमी तकरीबन 200 पे डॉलर पहुंचने वाला है। ये मेरा ख्याल है कि ये भी एक अनप्रेसिडेंटेड फिनोमिना होगा पाकिस्तान की हिस्ट्री में कि डॉलर 200 पे जाएगा। अच्छा, साथ साथ आप देखें हमारी मईशत का बेड़ा गर्क करके रख दिया। इस्लामाबाद में इस वक्त पूरे पाकिस्तान में महंगा तरीन आटा बिक रहा है, कैपिटल में। आप जरा अंदाजा लगा लीजिए। अच्छा, इसी तरह आप देखें नीचे आ जाए, पेट्रोलियम की मसनूआत पे सब्सिडी के ऊपर इतनी बहस हो रही है कि कैसे मुश्किल फैसले करें। ये तो लोग कहते थे कि 70 का हम कर देंगे, 70 रुपए का लीटर कर देंगे, और आज इनसे ये समझ नहीं रहा। जितने इतने बड़े जुगादरी यहाँ पे इन्होंने ला के रखे हुए थे, साबिक वजीर आजम और फलाना ढमकाना, सब के सब फेल हो चुके थे। अब ये जो सूरत हाल है, इसको मैं आज चाह रहा हूँ कि हम थोड़ा सा इसको कॉन्टेक्चुअलाइज करें। ये सारे का सारा मामला जो है इसमें किस कॉन्टेक्स्ट में हुआ है और उसको हम समझने की कोशिश करें और फिर ये देखें कि व्हाट इज द वे फॉरवर्ड। तो इसलिए मैंने आज दावत दी है जनाब ब्रिगेडियर सलीम कंवर भट्ट साहब को, और उनसे हम पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब। अस्सलाम वालेकुम इरशाद साहब। ब्रिगेडियर साहब, दिल दुखा हुआ है और यकीन माने कि बता नहीं पा रहा हूँ कि कितना दुखा हुआ है। और मुझे पता है आपका भी दुखा हुआ है, क्योंकि आप भी पाकिस्तान के साथ आपका दिल धड़कता है, पाकिस्तान के फ्यूचर के साथ आपकी एस्पिरेशंस हैं और आप बहुत ही रोमांटिक किस्म के आदमी हैं पाकिस्तान के फ्यूचर के मामले में। तो जरा थोड़ा सा हमारे लिए आसान अल्फाज में बताएं कि ये मामला जो है कैसे हुआ है, इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है, और फिर मैं आपसे आगे जाके पूछूंगा कि इसको लेके कहाँ पे जाना है और व्हाट इज द वे फॉरवर्ड। बहुत शुक्रिया इरशाद साहब। आपने अच्छा किया कॉन्टेक्स्ट की बात की, बिकॉज इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है, जिसपे आपने नंबर ऑफ प्रोग्राम्स किया, मेरे साथ भी किया है और बाकी लोगों से भी किया है, और अब लोग बहुत अच्छी तरह वाकिफ हैं कि जो इस वक्त सूरत हाल है उसमें तो हम गुजर रहे हैं, और कोई अच्छी सूरत हाल नहीं है, बहुत बुरी है। आई एग्री विद यू। और इसमें जो पॉजिटिव चीज नजर आ रही है वो ये है कि इमरान खान की हुकूमत को निकाला गया है, तो पहली दफा ये हुआ है कि अवाम इतनी ज्यादा तादाद में और इतने ज्यादा फिरोसिटी के साथ, इतने ज्यादा इमोशंस के साथ आ गई। तो एक तरह का एक फिनोमेना है, एक लेगेसी बन गई है कि जब भी कोई फॉरेन ताकत लोकल अपने मोल्स के साथ, अपने एक्टर्स के साथ मिलके रिजीम चेंज करेगी तो सारा मुल्क उसके खिलाफ खड़ा हो जाएगा। तो ये एक बहुत मुस्बत चीज है, पॉजिटिव चीज है। लेकिन कॉन्टेक्स्ट का भूलना नहीं चाहिए। आपने अच्छा के जिक्र किया। कॉन्टेक्स्ट ये है कि पाकिस्तान को हमेशा से अमेरिका ने, फॉर्मर कॉलोनी मास्टर था जो अब अमेरिका के लिए ही फ्रंटमैन का रोल करता है या मिडिल मैन का, वो यूके है। तो ये ढकी छुपी बातें नहीं है, इसमें कोई डिप्लोमेटिक होने की जरूरत नहीं, मैं खुल के कहूंगा। तो आपको उन्होंने अपने ऊपर डिपेंडेंट रखा है पिछले 70-72 साल में। और जब भी कोई ऐसा लीडर उभरा है, चाहे वो अयूब खान थे, चाहे वो जुल्फकार अली भुट्टो थे, या जनरल ज़िया ने जब ओआईसी समिट बुलाया, और या मुशर्रफ ने जब उनकी डिमांड को फुली इम्प्लीमेंट नहीं किया तो उनको स्क्रीन से हटा दिया गया। कैसे हटाया गया? लियाकत अली खान से लेके अब तक हम सब वाकिफ हैं। तो कॉन्टेक्स्ट ये है कि आपको एक क्लाइंट स्टेट के तौर पे, एक डिपेंडेंट स्टेट के तौर पे पाकिस्तान को ट्रीट किया जाता रहा है। तो एज लॉन्ग एज हमारे हुक्मरान या जो भी जमातें हुक्मरानी में आती हैं उनकी तमाम बातें मनोवन मान के उस पर अमल करती हैं, तो आपका गुजारा चलता रहता है। लेकिन आपको ऑक्सीजन लाइन पे रखते हैं, आपको लाइफ लाइन दी जाती है। लेकिन जैसे ही आप उनको कोई ऐसा हुक्मदुली करते हैं, नाराज होते हैं, तो वो फिर जो उनका एक फाइनेंशियल कंस्ट्रक्ट है ग्लोबल, आईएमएफ है, वर्ल्ड बैंक है, एफएटीएफ, उसके जरिए आपका वो सांस बंद करना शुरू कर देते हैं और क्वेश्चन करते हैं। ये इमरान खान की हुकूमत के साथ नहीं हुआ, ये हर हुकूमत में रहा है। लेकिन बाकी हुकूमतें जो थी वो किसी ना किसी तरह मिडिल वे निकाल के गुजारा हाँ, करती रही है।
یہ پہلی دفعہ ہوا کہ عمران خان صاحب آئے اور انہوں نے افغانستان کے کانٹیکس میں اڈے نہ دینے کی بات کی اور بڑا بلنٹلی کہا ایبسولوٹلی ناٹ، جو ایک نعرہ بن گیا. اس کے بعد بہت سارے اور ان کی ڈیمانڈ تھی، انڈیا کے بارے میں ان کی ڈیمانڈ تھی، کشمیر کے بارے میں ڈیمانڈ تھی، سی پیک کے بارے میں ڈیمانڈ تھی، چائنا کے ساتھ ریلیشن کے بارے میں جو ڈیمانڈ تھی، رشیا کے ساتھ ریلیشن کی جو ڈیمانڈ تھی. باقی حکومتیں اس میں مڈل لائن اختیار کر کے اپنا ٹائم پاس کرتی رہی، گزارا کرتی رہی. اور لیکن امریکہ کی بات کو ٹالا نہیں، انہوں نے کسی نہ کسی، اگر 100% نہیں تو 30%، 40، 60، 80% کام کرتے رہے مختلف جگہوں پہ. عمران خان صاحب سے جو ہوا کہ انہوں نے بلنٹلی پبلک کے سامنے اپنی رائے کا اظہار کیا، اپنے جو انٹرویوز دیے لوکل میڈیا کو، فورن میڈیا کو، اس میں انہوں نے بڑا بلنٹلی، بڑا بولڈلی ڈیفائی کیا امریکہ کے ڈکٹاٹ کو، جو پہلے نہیں ہوا اس طرح کبھی. یہ بھی ایک انپریسیڈنٹ بات ہے. ایک بولڈ، ایک جو الیکٹڈ بندہ آتا ہے، وہ جب عوام کی زبان بولنا شروع کرتا ہے تو یہ پھر جو آپ کے نیو کلونیل ماسٹر ہیں یا اولڈ کلونیل ماسٹر ہیں، ان کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہوتا. اور وہ اپنی مینوربلٹی آپ کے معاشرے میں اپنے امبیڈڈ لوگوں کے ذریعے ہمیشہ رکھتے ہیں. وہ لوکل ایکٹرز ہر ڈپارٹمنٹ میں ہوتے ہیں، آپ کے سول بیوروکریسی میں ہوں گے، فوج میں بھی ہوں گے، جوڈیشری میں بھی ہوں گے، ہر جگہ پہ ہوں گے. لیکن سب سے بڑھ کے جو میٹر کرتا ہے وہ سیاست میں. اور یہ گیم کیسے ہوتا ہے؟ پیسہ پھینک تماشا دیکھ والے موڈ میں وہ آ جاتے ہیں، جس کا فینومنا ہم نے ریسنٹلی دیکھا. جو وہ کہتے ہیں لاسٹ آل دا کیبل بیگ، وہ جب عمران خان صاحب رشیا چلے گئے، جب یوکرین پہ وہ چڑھائی کرنے والے تھے، تو ٹائمنگ غلط ہو گئی. اوپر سے جو وہاں بات چیت ہوئی تیل کی خرید کی، گندم کی خریداری کی، وہ سبسیڈائز پرائسز کے اوپر، وہ دیٹ ٹو ان روبل. تو یہ وہ چیز تھی جو امریکہ کو بالکل ایکسیپٹیبل نہیں تھی، کہ یہ انہوں نے سمجھا کہ ان کی ریڈ لائن کراس ہو رہی ہے اور یہ پاکستان ان کے آربٹ سے ہمیشہ نکل جائے گا. سو دیٹ واز دا ڈیفائننگ مومنٹ فار دیم. لیکن ڈے ون سے عمران خان واز نیور ان دا گڈ بکس آف دی امریکن اور دا برٹس اینڈ دیئر ایلائز. وہ سب کو پتہ ہے، چھپانے کی بات نہیں ہے. وہ اپنی انوائس کرتے رہے ہیں. پھر وہ کیبل جس پہ یہ ساری گورنمنٹ ٹاپل ہوئی، وہ جب آئی تو کیبل کے اندر یہ اسی خواہش کا یا اسی وارننگ کا اظہار کیا گیا کہ عمران خان کو ہٹاؤ ورنہ ہم تمہارا سانس بند کریں گے، اس رجیم چینج کرو. اب جب یہ حکم یا ڈیزائر جو تھی یہ آیا کیبل میں، تو ہمارے جو حکومت ہے اس کو الارم ہونا چاہیے تھا، اس کے فوراً ڈیفینس میئرز لینے چاہیے تھے. لیکن ادھر وہ کیبل پہنچے اور اگلے دن ووٹ آف نو کانفیڈنس آتا ہے، گورنمنٹ جو ہے چند گھنٹوں میں آپ کی رجیم چینج ہو جاتی ہے. اور یہ کوئی پاکستان واحد ملک نہیں ہے جہاں یہ ہوا ہے. امریکہ پچھلے 1945 سے لے کے تو 2010 تک کوئی 80-81 ملکوں میں رجیم چینج کروا چکا ہے. یہ تو ہم ان میں سے ایک مثال. تو رجیم چینج کرنا ایک سپر پاور کے لیے کوئی بہت زیادہ مشکل نہیں ہوتا. انہوں نے ہر لیکن ملک ان کے میں سے اندر وہ جو 80-81 جو ممالک آپ بتا رہے ہیں بریگیڈ صاحب، اس میں سے ایک بھی نیوکلیئر پاور نہیں تھا. جی اس کی طرف بات. نیوکلیر پاور ہماری ایک سروائیول کٹ ہے، ٹھیک ہے جی، وہ ہے. اور نیوکلیر پاور ہونے کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہوتا کہ آپ بلنڈر کریں گے اور آپ بلنڈر سے بچ جائیں گے. نیوکلیر پاور نے آپ کو فوراً اگریشن، فزیکل اگریشن سے بچایا ہوا ہے. لیکن آپ کی یہ جو کووڈ وار ہے یا ہائبرڈ وار یا اس کو 6th جنریشن 5th جنریشن جو بھی جنریشن کا نام رکھ لیں، یہ اسی کا ایک ایلیمنٹ ہے جو اپلائی ہوا آپ کے اوپر. رجیم چینجز کرانے کے ڈفرینٹ فارمولاز ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا، وہ میں لاسٹ پروگرام کسی میں ذکر کیا تھا، اکنامک ہٹمین تھیریز کی بات، کنفیشن کی بات ہوئی. اب اس آدمی نے، جان فرگسن نے، نئی کتاب لکھ دی، اس میں 2 چیپٹر ایڈ کیے ہیں، نیو کنفیشن آف اکنامک ہٹمین. تو وہ یہ جتنی ٹیکنیکس ہے، اسکیمنگ ہے، پلاٹنگ ہے، ان کتابوں میں کھل کے وہ خود بیان کر رہے ہیں امریکن. تو کوئی مجھے تو حیرت نہیں ہے، آپ ڈیلنگ ود دیز افیئر تو مجھے پتہ ہی ہوتا ہے. جو چیز ہم نے دیکھنی ہے کہ اتنی کوئکلی جس طرح ہمارے ملک میں ہوا، شاید باقی ملکوں میں اس طرح نہیں ہوتا. اور اس میں پورا معاشرہ، پوری سوسائٹی، تمام سٹیک ہولڈرز کے اوپر بلیم آتا ہے. اتنا آسانی سے نہیں ہوتا. لیکن جیسے میں نے پہلے کہا کہ اب چونکہ یہ بات ہو گئی ہے، ایک فینومنا ہو گیا ہے، ملک جو ہے اکنامک کلیپس نظر ہے، آپ کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اکنامک فرنٹ کے اوپر، جس کے ذریعے کویشن کی جا رہی ہے. یہ ہمیشہ سے کی جاتی رہی ہے لیکن کھل کے کی جا رہی ہے. آپ کو پتہ ہے ریزرو آپ کی ڈپلیٹ ہو گئے ہیں، 4 ہفتے 5 ہفتے کی وارننگ ہے. ابھی اس کے پروز اینڈ کونس جو ہیں، جو اکانومسٹ ہیں وہ لکھ رہے ہیں کہ اکنامک ڈیفالٹ کا جو ہے مینیفیسٹیشن ہے کسی ملک میں کیسے ہوتی ہے، اس کے پلسز بھی ہیں، مائنسز بھی ہیں. اس ڈیبیٹ کو ہم چھوڑ دیتے ہیں. بٹ اکنامک فرنٹ از اے بیسک
फंडामेंटल फ्रंट जिस पे आपको टारगेट है। सिक्योरिटी फ्रंट पे आपके ये हुआ है कि आप देख लें रिसेंटली कि जो केपी के बलूचिस्तान के अंदर नौ कराची के अंदर अंधाधुंध जो है टेररिस्ट अटैक होने शुरू हो गए हैं। बिल्कुल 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 तो सिक्योरिटी फ्रंट पे भी आपको डिस्टेबलाइज किया जा रहा है। पॉलिटिकल पोलराइजेशन आपकी जो है तारीख में कभी इतनी नहीं हुई जितनी इस वक्त है कि दोस्त लोगों ने अपनी दोस्तियां अपनी रिश्तेदारियां खत्म कर दी है अपनी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन के ऊपर। हाँ तो अगर ठीक मुझे आपकी बात पसंद नहीं रही तो मैं बोलचाल बंद कर देता और मैं अब्यूसिव होके आपको कंडेम करना। तो टेम्परेचर बहुत ज्यादा हाई है जो कि बहुत हाँ अच्छी बात नहीं है। माशरे को एक दूसरे को टॉलरेट करना चाहिए, बात समझिए। मैं ठीक आपको बात ठीक कर रहा हूँ, मेरी बात किसी को ऑडियंस को पसंद नहीं, वो मुझे गालियां देने लग जाए। तो हम्म, हमारे जो इमोशंस हैं बहुत आउट ऑफ प्रोपोर्शन इस वक्त हाई है। तो पॉलिटिकल पोलराइजेशन, इकोनॉमिक फॉल्ट है, सिक्योरिटी फॉल्ट है, सारी है। ठीक उसके बाद ठीक जितने आपके इदारे हैं जिसके ऊपर कहते हैं एक स्टेट खड़ी होती है, वो जुडिशरी है, आपकी फौज है, आपका मीडिया है, आपकी सिविल एडमिनिस्ट्रेशन है, कोई भी महकमा जो है इस वक्त सारे अंडर दी हैमर है। सारे ही दे आर बीइंग कंडेम्ड, सबको मलाइन किया जा रहा है और राइटफुली किया जा रहा है। वो मैं इसलिए कहता हूँ कि जब ये केबल वाला शाखसाना हुआ तो पहली बात है ये इस स्टेज पे ये केबल जैसे भी आई इसको किस तरह हैंडल करना चाहिए था और फिर इसको फॉरेन इंटरफेरेंस को रोकना चाहिए था, जिसके लिए उन्होंने 1.5-2 साल में ग्राउंड तैयार ऑलरेडी की हुई थी। वरना ये ओवरनाइट तो नहीं होता कि आज केबल और अगले दिन वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हाँ मूव हो जाए, 13 पार्टियों का इल्हाक हो जाए। इसके लिए उन्होंने यहाँ पे 2 साल 2.5 साल काम किया हुआ था, पैसा लगाया हुआ था। इसलिए आपने सडनली देखा कि वो तमाम पार्टियां जो एक दूसरे का गले काटने पेट फाड़ने सड़कों पे घिसने की बातें करती थी, देश बिकम वन बिग बॉन्ड और वो जनाब चंद घंटों में हुकूमत पे आ जाते हैं, जिसके लिए आपने जो भी लफ्ज इस्तेमाल किए वो सारे लोग आज वही कर रहे हैं कि जोरों का टोला है, ये फलाना है, ये ढमकाना है। तो अभी हालत ये है कि पीटीआई एक तरफ खड़ी है पॉलिटिकल फ्रंट के ऊपर, बाकी 13-14 पार्टियां एक तरफ खड़ी हैं और सारों की डिमांड ये है। हल क्या है, सारे सारे ये बात मानते हैं। मैं 10 दफा बोल चुका हूँ, लिख चुका हूँ इंटरनेशनल पेपर्स में भी, नेशनल पेपर्स में भी, कि हल सारे अब जानते हैं। मैं 2 महीने से लिख रहा हूँ कि लेकिन एक अच्छा हल जो हल है की तरफ गैर जाने से सियासी। हल की तरफ जाने से पहले मैं एक चीज जरा क्लैरिफाई करना चाहता हूँ। वो ये है कि जब ये सारा सिलसिला नजर आना शुरू हुआ और मैं उस वक्त इस्लामाबाद में भी था, आपसे मुलाकात भी हुई, मुख्तलिफ लोगों से दूसरों से बातें हुई, तो जब हमने ये देखा सारा कुछ तो हमें ये लग रहा था कि चूंकि ये इन्होंने डिजाइन किया है, इसके बदले में जो क्विड प्रो को में शायद चीजें जो आएंगी वो ये आएंगी कि पाकिस्तान को एक बड़ा जबरदस्त इकोनॉमिक पैकेज दिया जाएगा। पाकिस्तान को मैंने खुद कहा और मैंने फोर्सी किया कि शायद इसके बदले में पाकिस्तान को फैटफ में से निकाल देंगे, पाकिस्तान के लिए बाकी चीजें आसान करने की कोशिश करेंगे। लेकिन उसके बरक्स सब कुछ हो रहा है ब्रिगेड साहब। अब हम देख रहे हैं कि फ्री फॉर ऑल जिस तरह होता है और जिस तरीके से हर चीज इकोनॉमी में बेड़ा गर्क हो रही है, आप प्राइसेस को देखें, आप शुगर क्राइसिस को देखें, आप दूसरी चीजों को देखें, पेट्रोलियम पे देखें, आटे को देखें, प्याज टमाटर, मतलब जो भी आप अंदाजा लगाएंगे। परसों मुझे किसी ने बताया कि 1,000 रुपए किलो का लेमन हो गया हुआ है, लीमू जो है। अच्छा, अब ये जो सूरत हाल है ये तो किसी ने फोर्स ही नहीं की थी। तो क्या जो हैंडलर्स थे जिन्होंने ये सोचा था और जो पीछे बैठे हुए थे इंटरनेशनल हैंडलर्स जो थे, अब वो भी उन्होंने हाथ खींच दिया कि भाई ये इतना नाअहल टोला है और इतने ये फजूल किस्म के लोग हैं कि इनसे ये भी नहीं हैंडल होना, इसलिए जस्ट लीव देम। जी मिसकैलकुलेशन कह लें, ब्लंडर कह लें, कोई भी लफ्ज यूज कर लें, ऑल अप्लाइज इन द गिवन एनवायरनमेंट जो इस वक्त माहौल बना हुआ है। इसपे जितने भी कंडेमनेशन कर सके, काउंटर क्वेश्चन कुड भी, अगर इमरान खान की हुकूमत चल रही होती तो क्या ये इन्फ्लेशन ना होती? अगर हाँ फॉरेन मेडलिंग है, इंटरफेरेंस है, तो वो इन्फ्लेशन तो ऑलरेडी आपको पता है स्काई रॉकेटिंग हुई भी। अब जब ये आए हैं तो सूरत हाल और बिगड़ी है। तो बिल्कुल ही मामला कंट्रोल से निकल गए हैं इकोनॉमिक फ्रंट के ऊपर, सिक्योरिटी फ्रंट के ऊपर भी चीजें बिगड़ रही हैं, यही मैं जिक्र कर रहा था। मिसकैलकुलेशन है, ब्लंडर है, फॉरेन हैंड से भी तो लोकल हैंडलर से भी ये मिसकैलकुलेशन है, एग्री। बट जो बात मैं कह रहा था कि जब ये केबल आई थी तो उस वक्त जो भी स्कीमिंग थी उसको रोकना चाहिए, सूरत हाल यहाँ पे नहीं आनी चाहिए थी, एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को चलना चाहिए था। उसके खिलाफ ये जो भी मैनूवर बनी उसको नहीं बनना चाहिए। इस फॉरेन इंटरफेरेंस के जो स्कीमिंग थी किसने उसको रोकना था डिफीट करना जो है, ब्रिगेड वो साहब, जिन किसने इदारों रोकना की था? जिम्मेदारी थी उनको करनी चाहिए।
हाँ, वो किसने रोकना था जी? जो जिन इदारों की ज़िम्मेदारी थी, उनको चीख-चीख के पुकारा जा रहा था कि ये चीज़ें हो रही हैं, ये मुरासला आया है, आप इसको देख लें, आप इसके ऊपर कुछ फैसला कर लें, हम आपको इन कैमरा ब्रीफिंग दे देते हैं। चीख-चीख के लोग पुकार रहे थे, लेकिन कोई सुनने को तैयार नहीं था। जी। जब ये मैंने कहा ना कि जब आप किसी बैरूनी बड़ी ताकत के हाथ में जब आप खेलने को तैयार हो जाते हैं, आपके अंदर के लोग उनके साथ जब मिल जाते हैं, तो फिर ये सूरत हाल पैदा होती है। इस पे हमने बहुत डिस्कशन, बहुत चेस्ट बीटिंग कर ली है। हर बंदे को, आप गली में मौजूद हर वेंडर को ये बात समझ आती है कि हुआ क्या है। तो इसको मजीद डिस्कस करने से कोई नई चीज सामने नहीं आने वाली। मैं ये अर्ज कर रहा था कि ये रुकना चाहिए था। स्टेट के इदारों की जिम्मेदारी थी कि ये जो स्कीमिंग की गई है, जो डिजायर की गई, जो हुक्म आया है, उसको इम्प्लीमेंट ना होने दें, और जो हुकूमत हाँ, चल रही है उसको चलने दें। अपना नेचुरल टाइम जो उनका 5 साल का है उसको पूरा करें, फिर अपने टाइम पे इलेक्शन हो और एक डेमोक्रेटिक सर्कल जो है वो चलता रहे। वो नहीं ठीक, हुआ। ठीक, अब जो सूरत हाल बन गई है, वो सूरत हाल ऐसी है कि तमाम इदारे जिनको इस वक्त हम मेलाइन कर रहे हैं, कंडेम कर रहे हैं, और राइटली कर रहे हैं, मैं गलत नहीं कर रहे हैं, राइटली कर रहे हैं, उस सारों को अपने अपने गिरेबान में झांकना चाहिए कि ये जब रजीम चेंज हुई है तो मेरा में रोल क्या था। अगर ये मुल्क है, अमन है, सलामती है, खुशहाली है, तो फिर तो हम सारे ही खुश हैं। बिल्कुल, अदरवाइज ये बिल्कुल, एलीट तबका जो 1% से भी कम है पाकिस्तान में, अगर वो सिर्फ समझता है कि हम बाहर जाकर खुश रह लेंगे और बाकी 99% पाकिस्तान जलता रहे, तो अब इस तरह नहीं होना। मैंने कहा ना कि ये एक नया फिनोमेना है जिसमें पूरी कौम सड़कों पे निकल आई। तो ये बिल्कुल। एक नई नई एक लेगेसी बन गई है, एक नई मिसाल बन गई है, एक नया पैराडाइम सेट हो गया है कि अब जब ये भी जो आपके मुल्क अब में इस तरह का होगा, लोग निकलेंगे। लोग निकलेंगे, और ये मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की बका के लिए ये एक बहुत बेहतर फिनोमिना हम देख रहे हैं, क्योंकि पहले जो होता था और जिस तरीके से होता था वो गलत होता था। कम से कम लोग रिएक्ट कर रहे हैं, लोगों ने ये देखा है कि हमारे साथ ज्यादती हुई है और लोग सड़कों पे आ गए हैं। एक चीज जरा मुझे बताइएगा, हमारा चूंकि आखिरी सेगमेंट है तो इसमें मैं चाह रहा हूँ कि हम जरा वे फॉरवर्ड की भी बात कर लें, क्योंकि लग यूं रहा है कि ये जो कॉमेडियंस, जैसा मैंने कहा कि ये इनके हाथ में चीजें नहीं आ रही हैं, इनको समझ नहीं आ रही कि कैसे हैंडल करना है। सोच रहे हैं कि क्या कौमी असम्बली को तहलील कर दिया जाए, क्या हम मुश्किल डिसीजंस ले सकें। अब मुश्किल डिसीजंस की बात आती है तो फिर ये कहते हैं कि एनएसए की मीटिंग करवाएं। एनएसए की मीटिंग करवाने का मतलब ये है कि फौज के ऊपर बोझ डालें, और फिर जनरल बाजवा को कहें जी कि देखें आप भी हमारे साथ थे, आपके ऊपर भी ये जिम्मेदारी आती है। तो ये जो सूरत हाल है, इसमें अब वे फॉरवर्ड आपको क्या नजर आता है? कुछ कहीं पे आपको रिवर्सल होती हुई नजर आ रही है? जो कुछ हुआ है उसको रिवर्स करने का कोई मंसूबा आपको नजर आ रहा है? जी, पाकिस्तान में आप मौजूद हैं इस वक्त। आप जानते हैं जो चीज खबरें निकल रही हैं, मुख्तलिफ ऑप्शन पे गौर हो रहा है, तो उसके लीक्स तो मार्केट में आ जाते हैं फौरन। एक इंटरिम सेटअप, इंटरिम गवर्नमेंट की बातचीत चल रही है, और खबर ये है पिछले एक दिन से कि अगले 72 घंटे, रिमेनिंग 2 डेज के अंदर, बिफोर इमरान खान गिव्स द डेट फॉर के लोग लॉन्ग यहाँ मार्च। जलसा यहाँ पे इस्लामाबाद में हो और पाकिस्तान में पहिया जाम किया जाए, तो उस स्टेज से पहले एक इंटरम सेटअप अनाउंस किया जाए, इंटरम गवर्नमेंट बनाई जाए, जिसमें ज्यादा टेक्नोक्रेट्स होने चाहिए, जो जो इकोनॉमिक डिक्लाइन है उसको भी थोड़ा ब्रेक लगाएं, और माहौल बनाएं जिसके अंदर एक फ्री फेयर इलेक्शन कराए जा सके। तो नंबर वन तो ये चल रही है। बहुत सारे नाम भी उसमें आ रहे हैं, आपने सुने होंगे। आई वुड नॉट टेक दोज नेम बिकॉज ठीक, और भी ठीक, बहुत सारे नाम हैं जो ठीक। टेबल पे मौजूद है। दूसरी बात थी एनएससी, कि वो जिम्मेदारी उठाए, टेक्नोक्रेट्स की गवर्नमेंट बनाए, उसको वो सुपरवाइज करे, और एक माहौल बनाए, 3 से 4 महीने में इलेक्शन हो। बट यहाँ पे अगेन हमें केयरफुल होना पड़ेगा कि ये एक जाहिर है अगली जो इलेक्शंस हैं उनका होना, और जनरल इलेक्शन होना, असेंबली का डिसॉल्व होना। और आपने सुन लिया है कि सारे इत्तेहादियों की मुलाकातें, शहबाज शरीफ आए हैं दुबई से, लंदन यात्रा से वापस, तो हो रही हैं, मीटिंग्स हो रही हैं, एंड डिबेट अब यही हो रही है कि असेंबली कब डिसॉल्व करें, इलेक्शन हमें कब सूट करते हैं, जनरल बाजवा के होते हुए सूट करते हैं या उनकी रिटायरमेंट से पहले या बाद। तो उसमें फौज वालों को भी सोचना पड़ेगा कि जनाब ये फिर इल्जाम, अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन हुए और ये जो हुकूमत में इस वक्त लोग हैं ये निकल गए, तो फिर तो हाँ, पक्का रुख हमारी तरफ कर देंगे। तो ये सारे वाले फैक्टर्स हैं जो एनएससी लेवल पे बैठ के कंसिडर होने चाहिए कि जो भी अब हम सोल्यूशन की तरफ जा रहे हैं उसके अंदर कोई पीसफुल आउटकम हो। एक अगेन कंटेस्टेड एनवायरनमेंट की सूरत में समझ रहे हैं कि जो अगर इमरान खान हुकूमत वापस आती है तो ये जो 13-14 पार्टियां ये उनको चैन से बैठने देंगे।
عمران خان صاحب کلیئر میجورٹی لے پائیں گے. یہ ایک سیاسی فیصلہ جو عوام نے کرنا ہے، لیکن جو فیصلہ کرنے والے اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو یہ سارے پروز اینڈ کونس دیکھتے ہیں. نمبر 1 کہ اکانومی کو ہم نے کوئی جو ڈکلائن ہے بریک لگانی ہے، الیکشن سے پہلے لگا، ورنہ اگر ہم ڈیفالٹ کریں گے تو پھر الیکشن نہیں ہوگا، یہاں پہ کوئی اور سیٹ اپ بن جائے گا، ہو جائے گا. پھر ٹھیک. ہم ٹوٹل کسی اور کے میوزک پہ ڈانس کریں گے، ایکٹرز بھی اور ہوں گے اور میوزک بھی ڈفرینٹ ہوگا. تو ہمیں اس بات کا بھی ادراک رکھنا چاہیے کہ اس وقت جس موڈ پہ ہم کھڑے ہیں، کوئی بہت ریڈیکل سولوشن اگر ہم نے اپلائی کیا تو پھر گیم ہم سب کے ہاتھوں سے نکل جائے گی. تمام جتنے لوگ اپنے آپ کو اس وقت فرعون سمجھ رہے ہیں وہ یا قارون سمجھ رہے ہیں، سب کے ہاتھوں سے گیم نکل جائے گی، اور ملک میں آپ عام لوگ جو ہیں ہم سارے زیر عطاب آ جائیں گے. لہٰذا ہمیں بہت پروڈنس سکھانی ہے. صرف رول کرنے کے لیے ہمیں اسکیمنگ نہیں کرنی کہ کس طرح میں طاقت میں واپس آؤں گا. یہ اس جو وقت جو یہ گیم جو چل رہی ہے وکیل آپ صاحب جس جانتے طرح، ہیں. جی فرمائیے فرمائیے. میں نے کہا جو اس وقت جو گیم چل رہی ہے وہ یہ تھی کہ نون لیگ نے حکومت میں آ کے ود ان 1 month اپنے مقدمات کو بریک لگائی ہے. پروسیکیوٹر غائب ہو گئے ہیں، کچھ مر گئے ہیں، وہ بڑے مسٹیریس حالات میں مر گئے ہیں. ابھی اگلے 2 دن میں یہ ہے کہ جی پیپلز پارٹی کے اوپر جتنے مقدمے ہیں ان کو بھی ریپ اپ کیا جائے، وہ بھی ختم کرے. سو یہ مقدمات ختم کر کے اور ان کی پروسیکیوشن کو ناممکن بنا کے ہم اسمبلیاں ڈیزالو کر دیں لیکن تو کم از کم جو ہمارا ڈومیسٹک ایجنڈا تھا وہ پورا کر. ایک چیز مجھے بتائیں کہ یہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، پورا ملک جانتا ہے کہ یہ اپنے کیس ختم کر رہے ہیں، کرمنل کیسز ہیں، سزائیں ہوئی ہوئی ہیں، سب کچھ ہوا ہے. یہ کیا جوک ہے کہ اس طرح کے لوگ آئیں اور اپنے مقدمات ختم کر لیں اور ہم ہونے دیں ان کو اور قوم بیٹھی رہے چپ کر کے؟ از اٹ اے جوک؟ دیکھیں جیسے ہمارے ملک کے حالات رہے ہیں 74 سال میں 75 سال میں، وہ تو یہ تو بار بار ہوتا رہا. یہ ایک ایسا سائیکل ہے. آج تک آپ دیکھیے سزا کس کو ہوئی ہے کرپشن کے اوپر ہمارے ملک میں؟ کوئی بڑا کریکٹر بتا دیجئے کہ جس کو بلین ٹریلین کے اوپر سزا ہوئی ہے. کوئی نہیں ہوئی. اس پہ کیا فوج کو بلیم کریں گے، معاشرے کو بلیم کریں گے، عدلیہ کو بلیم کریں گے، سب کو کریں. تو یہ ماحول اس وقت جو بنا ہوا ہے، مقدمے ختم ہو رہے ہیں آپ کے سامنے، پروگرامز ہو رہے ہیں. 2 پروسیکیوٹر 3 بڑی مسٹیریس حالت پہ ایک پنکھے سے لٹک کے مر گیا. 2 کو عمران صاحب بتا رہے تھے اور میڈیا بتا رہا ہے کہ پوائزن دے کے ان کو ہارٹ اٹیک کرا کے مار دیا گیا. آج جو باقی ہیں، پہلے جو مرتے رہے ہیں ان کا بھی آپ کو سب کو پتا ہے. ڈاکٹر رضوان کے علاوہ اور کتنے لوگ مرے ہیں. جج ارشد کیسے مرا؟ تو وہ ایک علیحدہ ڈبیٹ ہے. میں صرف پوائنٹر دے رہا ہوں کہ یہ مقدمے ختم کر کے لوکل ایجنڈا جو 1-2 مہینے میں کر سکتے تھے وہ تو انہوں نے ایگزیکیوٹ کر لیا، تاکہ اگلے الیکشن میں وہ کہیں جی ہمارے پہ تو سارے فیک مقدمے تھے، اور فیک مقدمے بھی آپس میں دونوں پارٹیوں نے ایک دوسرے پہ کیے ہوئے تھے. سو وہ کہتے ہیں ہم اپنی سلیٹ صاف کرتے ہیں، الیکشن میں تیار ہو کے آتے ہیں. اگلے الیکشن میں اسرار صاحب جو بھی ہوگا، الیکشن ریگنگ 100% چانس موجود ہے. لہٰذا وہ جو ای وی ایم کی بات ہوتی ہے، جتنے ہمارے ایکسپرٹ بھائی ہیں ملک سے باہر ہیں ان کو ووٹ کا حق جو دیا گیا تھا اس کو ختم کیا، وہ ریسٹور ہونا چاہیے. ای وی ایم کے اوپر الیکشن ہونے چاہیے. انٹرنیشنل جو مانیٹرنگ سسٹم ہے اس کو اپلائی کرنا چاہیے جب بھی فری اینڈ فیئر الیکشن ہم نے کرانا ہے. اگر ہم نے الیکشن اس طرح کے کرائے کہ جس کے اوپر پھر اداروں پہ انگلی اٹھے، جس پہ پھر پولیٹیکل پولرائزیشن میں مزید تیل ڈالا جائے، یہ والی اینڈ سٹیٹ کوئی نہیں دیکھ رہا. اگر یہ ہوا تو آج کی صورتحال سے زیادہ ڈیفیکلٹ سچویشن میں ہم چلے جائیں گے. لیکن اس صورتحال پہ جانے سے پہلے ہم نے کوئی ایسا سٹاپ گیپ میئر کرنے ہیں کہ یہ جو اکنامک ڈکلائن ہے اس کو کوئی بریک لگے. یہ بریک تب لگے گی جب پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوگی. اب یہ ہے کہ چکن فرسٹ اور ایگ فرسٹ وہ والا معاملہ ہے کہ ہم چاہتے یہ ہیں کہ اکانومی بھی سٹیبل ہو، پولیٹیکل بھی ہو. تو وچ ون ٹو فرسٹ؟ اگر میں باہر بیٹھ کے دیکھوں تو پولیٹیکل سٹیبلٹی از اے پریکرسر ٹو اکنامک سٹیبلٹی. یہ نہیں ہو سکتا کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی نہ ہو تو میں کہوں کہ یہ اکنامک سٹیبلٹی ہو جائے. تو ہمیں ہوش کے ناخن لینے ہیں. پولیٹیکل ارینا میں جتنے ایکٹرز ہیں ان کو یہ سمجھ آنا چاہیے کہ ملک ڈیفالٹ ہو گیا تو تمہارے جو خزانے باہر ہیں وہ بھی فریز ہو جائیں گے. وہ اس سے بھی جاؤ گے جو تم نے اندر اربوں خربوں کی جائیدادیں بنائی، اس سے بھی جاؤ گے. رولنگ سے بھی ہمیشہ کے لیے نکل جاؤ گے اور ملک کو ہمیشہ کے لیے غلام اور ڈی اسٹیبلائز اسٹیٹ بنا کے چلے جاؤ. نیوکلیر فیکٹری کی آپ نے بات کی، میں وہ یہاں کل کر دوں پوائنٹ کہ نیوکلیر اسٹیٹ کو ڈیفالٹ کرنا کوئی نہیں چاہتا، لیکن آپ کو اس سٹیج پہ ضرور لائے ہیں کہ جہاں آپ کی گردن پہ انگوٹھا رکھ کے یہ کہیں گے کہ نیوکلیر رول بیک کرو. اگر آئی ایم ایف کی ٹرانش لینی ہے تو آپ کا بجٹ نیوکلیر کا ہم کنٹرول کریں گے اور 5 سال میں ویل میک شور کہ آپ کے نیوکلیر پروگرام جو ہیں وہ فریز ہو جائیں اور پھر ڈائی ڈاؤن ہو جائے. تو آپ کو اس سٹیج پہ ابھی آپ کے جو دشمن ہیں وہ لے آئے ہوئے ہیں
یہ ادراک جو ہے ہم فوجی بھائیوں کو ضرور ہوتا ہے، لیکن میں اب ریٹائرڈ بندوں میں سولین ہوں، آئی تھنک لائک اے سولین. تو یہ ہمیں ایز اے پاکستانی سوچنا ہے، ہمیں سارے لیکن صاحب وطن سوچنا ہے کہ جو ہم باتیں کرتے ہیں کسی پارٹی کی بات. میں ایک چیز چاہتا ہوں کہ آپ ذرا تھوڑا سا اس کے بارے میں بھی بتائیں، کیونکہ آپ سویلین تو ہیں لیکن مجھے پتا ہے کہ آپ کے تعلقات جو ہیں وہ کہاں کہاں تک ہیں، بلکہ چیف صاحب کے ساتھ بھی آپ کے بڑے ہی ذاتی تعلقات ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو آپ نے بات کی ہے، اس وقت صورتحال جو ہے وہ انتہائی کشیدہ اور انتہائی بہت ہی سنجیدہ قسم کی ہے، کشیدہ بھی ہے اور سنجیدہ بھی ہے. اب ان کا جو اس معاملے سے نکلنے کا حل ہے وہ یہ ہے کہ دونوں بڑے جو ہیں، چیف صاحب بھی اور عمران خان صاحب بھی، یہ کہیں بیٹھیں اور اس کے اوپر کوئی گفتگو کریں اور اس میں سے کوئی راستہ نکالنے کی کوشش کریں. لیکن ہم سن رہے ہیں کہ جی انہوں نے نمبر بلاک کیے ہوئے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے نہیں جانا. یہ آپ جیسے جو دوست ہیں ان کا ایک رول بنتا ہے اس میں کہ وہ ان کو بٹھانے کے لیے کوئی کوشش کریں تاکہ اس میں سے ان پیس میں سے نکلا جا سکے. جی میں اس کو نا جو آپ نے فرمایا میں اس کو تھوڑا ایکسپینڈ کرنا چاہوں گا، بیکاز اس میں دو اسٹیک ہولڈر نہیں ہیں. میں آئی بیک ٹو ریفر اسٹیک ہولڈر وہ تمام لوگ ہیں، وہ تمام ادارے ہیں اور تمام انڈیویجول ہیں جن کی وجہ سے یہ صورتحال بنی ہے. پلیز ڈو ناٹ فرگیٹ the 13 actors in the PDM جو دشمن کے ہاتھوں میں کھیل گئے. ان کا پرائمری ٹارگٹ یہ تھا جو انہوں نے اچیو کر لیا اور اگلے 2 دنوں میں کر لیں گے کہ اپنے مقدمات ختم کرے. تو who the main stakeholder, who the main beneficiary within Pakistan? These are the people. آئی کے کو گورنمنٹ سے عمران خان کو نکالا ہے ون اسٹیک ہولڈر. الزام فوج کے سربراہ کو دیا جا رہا ہے، وہی ون اسٹیک ہولڈر. جس نے ریئل ایگزیکیوشن کیا وہ آپ کی سپریم جو سپریم کورٹ ہے وہ ہے، آپ کی سول بیوروکریسی ہے، آپ کے میڈیا کے جو بھائی بہن ہیں جنہوں نے یہ ماحول بنایا کہ ایک چینل یا 2 چینل جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہے تو باقی 140 چینل جو ہیں وہ 13 پارٹیوں، وہ کیا مفت میں کام کر رہے ہیں؟ وہاں پہ کیا بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ نہیں ہوئی؟ تو یہ وہ سارے اسٹیک ہولڈر ہیں جن کو ساروں کو کسی ایک فورم میں بیٹھ کے یہ سارے فیصلے کرنے ہیں. تو این ایس سی از اے گڈ فورم ٹو ڈیسائیڈ جہاں پہ یہ سارے لوگ موجود ہوں گے جو گورنمنٹ میں بھی ہیں اور جو اس وقت گورنمنٹ میں نہیں ہیں. اس کے بعد جتنے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ این ایس سی ان کو بلا سکتی ہے کہ آپ فلاں بندہ آ کے بیٹھے، آپ اس کو سپریم کورٹ والوں کو بھی بلائیں، وہ کہ آسمان سے اترے ہوئے ہیں، وہ ان کو بھی بٹھائیں کہ جناب یہ فیصلے ہوئے ہیں، یہ فیصلے جو ہیں ابھی ہم نے اس میں سے نکلنا ہے، ملک کو ہم نے کسی ترقی کی اسٹیبلٹی کی راہ پہ لانا ہے. تو تمام لوگ جن کو آج ہم ایکیوز سمجھ رہے ہیں، میری نظر میں این ایس سی کے اجلاس میں سلیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو کو ڈسکشنز کے لیے بلایا جائے، کلوز ہو، انڈر کیمرہ ہو، پبلک ڈومین میں نہ ہو. یہ بڑے سیریس میٹرز ہیں، اس کو پر پبلک ڈبیٹ نہیں بنانا چاہیے، لیکن جو فیصلے ہوں وہ پبلک کو بتائے جائے کہ ہم نے ڈسکس کر لیا، ڈبیٹ کر لیا تاکہ اسپیکولیشن نہ ہو. لیکن جو بھی فیصلہ ہو وہ نیشنل انٹرسٹ میں ہو. تو میں یہاں کہتے جاؤں نیشنل انٹرسٹ، اسرات صاحب میری ڈیفینیشن بڑی سمپل ہے، میں 100 دفعہ لکھ چکا ہوں کہ جو عوام ہوتی ہے اس کی سیکیورٹی اور اس کی ویل بینگ یعنی گڈ معاشی صورتحال جو ہے یہ نیشنل انٹرسٹ ہوتا ہے. تو جو بھی ہم فیصلہ لیں وہ میری آپ کی ساری عوام کی اگر اس کی خوشحالی اور سیکیورٹی میں وہ کنٹریبیوٹ کریے تو وہ نیشنل انٹرسٹ کا فیصلہ ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی اور فیصلہ کیا جاتا ہے جس پہ یہ 2 چیزیں نہیں ہیں تو وہ نیشنل انٹرسٹ کا فیصلہ نہیں ہے، وہ پرسنل انٹرسٹ کا فیصلہ ہے. تو یہاں پہ میں یہ کہوں گا کہ اب جب ہم اس سٹیج پہ آگے ہیں کہ ہم حل ڈھونڈ رہے ہیں تو حل ڈھونڈنا اوکے الیکشن، لیکن الیکشن ایسا ہو جو میں نے پہلے عرض کر دیا کہ اس میں دھاندلی کا امکان نہ ہو. اس میں آپ نے ایک ایسا میکنزم بنائے کہ الیکشن کے ساتھ آگ نہ ملک میں لگ جائے، بیکاز لوگ پھر بالکل قتل و غارت پہ اتر آئیں گے، سول انریسٹ نہ ہو، سول وار نہ ہو اور اکنامک اسٹیبلٹی کی طرف جائیں اور اس میں سے اچانک نہیں نکل سکتے. اٹ ول ٹیک اے لانگ ٹائم ٹو ریگل آؤٹ آف دس وشوس اکنامک انسلیومنٹ پہ ہم پھنسے. اس پہ انشاءاللہ بات چیت جاری رہے گی. برگیڈ صاحب کا بہت بہت شکریہ، انشاءاللہ آپ سے رابطہ رہے گا اور جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. تھینک یو سر، السلام علیکم. انشاءاللہ بہت شکریہ، فی امان اللہ. السلام علیکم.